नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इज़ क़ाल यूसुफ़ु लिअबीहि या अबत इन्नी रअयतु अहद अशर कौकबा वश्शम्स वल क़मर रअयतुहुम ली साजिदीन क़ाल या बुनय्य ला तक़्सुस रुअयाक अला इख़्वतिक फ़यकीदू लक कैदा इन्नश-शैतान लिल-इंसानि अदुव्वुम मुबीन औ कमा क़ाल नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम खैरुकुम मन तअल्लमल क़ुरआन व अल्लमह। अम्मा बाद, सामीन हज़रात, वाजिबुल एहतराम भाइयों, दोस्तों, बुज़ुर्गों, सबसे पहले ख्वाब की 3 किस्में हैं। ख्वाब की बात हो रही है। ख्वाब की 3 किस्में हैं। उनमें से पहली किस्म एक तो ये होता है, ख्वाब जो होते हैं अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से खुशखबरी भी होते हैं, अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से अज़ाब भी होते हैं। अल्लाह अपने बंदों को ख्वाब के ज़रिए इल्हाम कर देते हैं। अगर कोई शख्स बुरे आमाल में ज़िंदगी बसर कर रहा है तो अल्लाह जल्ल जलालहू उसको इल्हाम के ज़रिए, ख्वाब के ज़रिए उसको उसके दिल के अंदर ये बात डालते हैं कि मेरा बंदा, तू गलत रास्ते पे है, इसलिए कि तू दुरुस्त रास्ते पर आ जा, सीधे रास्ते पर आ जा। जो शख्स बुरे रास्ते पर चला हुआ है, जिस तरह देगर बुराइयों के अंदर मुबतला है, अगर उसको वो देखे, अपने अपने अमाल का मुहासबा करे, अगर उसके अमाल बुराई की तरफ ज़्यादा हैं तो उसको ख्वाब भी ऐसे ही आएंगे जो उसके अंदर ख्वाब में तंबीह होगी। तो इसी तरह फ़लसफ़ाना की 2 किस्में होती हैं। एक तबी होती है ख्वाब की, एक गैर तबी किस्म होती है। मतलब तबीयत के मुताबिक, जिस तरह एक आदमी दिन के अंदर जो काम करता है वो रात को उसको नज़र आ जाए तो इस ख्वाब की कोई ताबीर नहीं होती, इसका कोई हुक्म नहीं होता, कोई अमर नहीं होता। ये तो इंसान की अपनी तबीई ख्वाब की किस्में हैं। और जो गैर तबी होते हैं, जिस तरह कि कोई गलत रास्ते पर है तो अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से उसको इल्हाम हो जाता है, तेरा रास्ते पर आ जा मेरा बंदा। अब अगर कोई बंदा ख्वाब के अंदर ये देखता है कि मस्जिद को देखता है ख्वाब में, तो इसकी ताबीर ये है कि वो शख्स दीनदार होगा, नेकी के कामों को इख्तियार करेगा, पसंद करेगा, इस्लाम का खादिम रहेगा, अक़बा में निजात पाएगा। मतलब कब्र के अंदर भी उसको जज़ा होगी, अजर मिलेगा, उसको अज़ाब नहीं होगा। अगर कोई शख्स खानकाह को देखता है, मदरसे को देखता है, आबाद देखता है, तो इसका मतलब, इसकी ताबीर ये है कि उसको गैब से दौलत भी मिलेगी, माल भी मिलेगा, राहत और सुकून की ज़िंदगी इख्तियार करेगा और बुज़ुर्गों की खिदमत भी करेगा। बुज़ुर्गों की नेमतें महफिल में अल्लाह तबारक व तआला उसको इनाम अता फरमाएंगे। अगर कोई शख्स आबाद जगह को, किसी बस्ती को वेरियान देखता है, गैर जगह देखता है, या देगर कोई ज़मीन है जो फसल देती है, अगर उसको भी खंडरात देखता है, तो इसका मतलब, इसकी ताबीर ये है कि मुसीबत और आफत नाजिल होने की निशानी है, बाइस परेशान होगा वो शख्स, तो उसे तौबा इस्तिग़फ़ार करनी चाहिए। अगर कोई शख्स आबाद मकान गिरता हुआ देखता है, जिस घर के अंदर वो रह रहा है, तो वो देखता है कि वो मकान गिर रहा है, तो इसका मतलब ये है कि घर के मालिक की मौत वाक़ई होगी, या मुसीबत पेश आएगी, या मुसीबत आफत नाजिल होने की निशानी है, या बास परेशानी है।
یعنی جو شخص گرتا ہوا مکان دیکھتا ہے تو اسے توبہ استغفار کرنی چاہیے، کیونکہ اس کے اندر رنج کی طرف دلیل ہے، رنج کی تعبیر ہے، پریشان رہے گا وہ شخص۔ اگر کوئی شخص یہ دیکھتا ہے کہ وہ آٹا بکتا ہوا دیکھتا ہے، یا آٹا لیتا ہوا خریدتا ہوا دیکھتا ہے، یا آٹا جو کا دیکھتا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ دین کے اندر ترقی اختیار کرے گا، نیک کاموں میں وہ رہے گا، اور غم اس سے دور ہو جائیں گے۔ اور جو شخص آٹا چھنتا ہوا دیکھتا ہے تو اس کا مطلب، اس کی تعبیر یہ ہے کہ وہ عورت سے دوستی اور دنیا میں مشہور ہوگا۔ اگر کوئی عورت دیکھتی ہے تو اس کا مطلب بھی یہی بنتا ہے کہ وہ دنیا میں مشہور ہوگا، اس کو اپنے خاوند سے نفع حاصل ہوگا۔ اور اسی طرح اگر کوئی شخص کسی آدمی کو موٹا دیکھتا ہے تو اس کا مطلب، اس کی دلیل یہ ہے کہ دولت مندوں میں شامل ہوگا۔ اگر کسی شخص کو خواب کے اندر یا کوئی عورت دیکھتی ہے یا کوئی مرد دیکھتا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ وہ اپنے آپ کو ان قریب ایسا اس کے اوپر آ جائے گا۔ یہ اللہ کی طرف سے الہام ہوتا ہے، جو اپنے بندوں کو اللہ پیغام دے رہے ہیں کہ وہ ان قریب اللہ اس کو دولت سے نوازے گا۔ اگر کوئی شخص ازار باندھتا ہوا دیکھتا ہے، مطلب کوئی شخص اپنے آپ کو چادر باندھتے ہوئے دیکھتا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے، اس کی تعبیر یہ ہے، اس شخص کو عورت ملے گی جس سے وہ راحت بھی حاصل کرے گا، آرام بھی پائے گا، نیک بخت عورت ملے گی اس شخص کو۔ اگر کوئی ازار بندہ خریدنا دیکھتا ہے خواب کے اندر، کہ کوئی بندہ ازار خرید رہا ہے یا وہ خود خرید رہا ہے، تو اس کا مطلب بھی یہی ہے کہ عورت یا کنیز ہاتھ عیش و آرام حاصل ہوگا، عورت بھی نیک اس کے ہاتھ میں آئے گی، نکاح میں آئے گی، تو وہ عیش کی زندگی گزارے گا۔ اگر کوئی شخص ازار بند دیکھتا ہے، مطلب ازار اس کا گم ہو گیا ہے، تو اس کا مطلب یہ کہ عورت یا کنیز اس سے چھوٹ جائے گی، یا وہ ان قریب طلاق دے دے گا، وہ اپنی عورت کو ان قریب طلاق دے دے گا۔ اگر کوئی بندہ یہ دیکھتا، اگر عورت دیکھتی ہے تو اس کی تعبیر بھی یہی ہے کہ وہ اس کا خاوند اس کو طلاق دے دے گا۔ اگر کوئی شخص آسمان کو سفید دیکھتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے قوت مردمی زیادہ ہوگی۔ اگر ازار بندہ پرانا دیکھے تو نامردی ہوگی۔ اگر کوئی شخص ازار کو دیکھتا ہے یا آسمان کو سفید دیکھتا ہے تو اس کا مطلب یہ کہ دنیا میں بھلا پائے گا۔ اگر آسمان کو سرخ دیکھتا ہے تو ملک میں خرابی ہوگی، جنگ چھڑے گی، تکلیف بھی ہوگی، پریشانی بھی آئے گی اس کو۔